सुल्तान बाबा ने ज़ोहरा को पाने के लिए जिस कड़े इम्तहान से गुजरने का चैलेंज दिया था, मैं उसे सिदक दिल से कबूल कर चुका था। लेकिन उन्होंने इस इम्तहान में बैठने के लिए मेरे वालिदैन की रज़ामंदी की जो ज़ेली शर्त लगाई थी, वो मेरे लिए इस आजमाइश से भी बड़ा इम्तहान था। इस रोज़ दरगाह से वापसी पर मामा और पापा दोनों ही बिल्कुल खामोश, ख्यालों में गुमसुम से थे। शायद उन दोनों के जहन में भी ये सवाल कहीं ना कहीं गर्दिश कर रहा होगा कि आखिर उनका इस कदर नाज़ों पला बेटा अनजाने में सुल्तान बाबा से बहुत बड़ी शर्त तो लगा आया है, लेकिन जिसकी सारी ज़िंदगी मुकम्मल पर कटी हो, क्या वो कभी डांट बर्दाश्त कर सकता है? और फिर मैं तो इकलौती औलाद के अलावा मजाजन भी काफ़ी नाजुक मजाज था। मैंने ज़िंदगी में कभी कोई तकलीफ़ या मुशक्क़त झेलना तो दूर, इसका बराए नाम सामना भी नहीं किया था। मेरी माँ के बकौल मेरा रंग भी चंद लम्हों की धूप से कमला सा जाता था, तो फिर उस वक्त उनके जहन में उठते सवाल भी तो बेजा ही थे। लेकिन मैं हतमी फ़ैसला कर चुका था कि अब मुझे क्या करना है। घर के पोर्च में गाड़ी रुकते ही मैं बिना किसी से कोई बात किए अपने कमरे की जानिब बढ़ गया। मेरी तवक्का के ऐन मुताबिक ठीक आधे घंटे के बाद काशिफ का फ़ोन आ गया। सहर, तुम्हारा दिमाग तो ठीक है? मैं ये क्या सुन रहा हूँ? मैं जानता था कि मामा घर में दाखिल होते ही सबसे पहली कॉल काशिफ ही को करेंगी। मेरी ज़िद के सामने जब कभी मामा पापा हारने लगते तो ऐसे में काशिफ ही उनका आखिरी सहारा हुआ करता था। बोलो ना, चुप क्यों हो? लेकिन याद रखना, हम सब तुम्हें इस पागलपन की इजाज़त हरगिज़ नहीं देंगे। गज़ब खुदा का, शहर का सबसे बड़ा कैसोनोवा साहर रज़ा एक दरगाह का मुजावर बनेगा? खबरदार, जो तुमने इस हमाकत के बारे में मज़ीद कुछ सोचा भी। काशिफ अपनी रौ में न जाने क्या कुछ बोलता गया। मैं चुपचाप उसका लेक्चर ख़त्म होने का इंतज़ार करता रहा। उसकी कैंची की तरह चलती ज़ुबान रुकी तो मैंने उसे छेड़ने के लिए एक लंबी सर्द आ भरी। वहशी को सुकून से क्या मतलब? जोगी का नगर में ठिकाना क्या? फॉर गॉड सेक सहर, ये सारी बातें सिर्फ किताबों में अच्छी लगती हैं। और फिर तुम्हारा वाहिद मकसद तो सिर्फ और सिर्फ ज़ोहरा को पाना ही है ना? तो उसके हसूल के लिए और भी बहुत से तरीके हैं। तुम्हें इसके लिए ये जोक लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। मुझे काशिफ के नासहाना अंदाज पर हंसी आ गई। अच्छा, भला वो कौन से तरीके हैं? ज़रा मैं भी तो सुनूं। मेरी बात मजाक में मत उड़ाओ सहर। तुमने अपनी चंद दिन की बेहोशी के दौरान हज़ियान में बहुत से राज अफ़शा कर दिए हैं। मैं जानता हूँ कि वो लड़की वहाँ सिर्फ इस दरगाह के मतवल्ली अब्दुल्ला के लिए आती थी। आज मुझे आंटी से भी ये पता चला है कि सुल्तान बाबा अब्दुल्ला को लेकर किसी लंबे सफ़र पर जा रहे हैं। मतलब ये कि अब्दुल्ला की सूरत में तुम्हारा रकीब ज़ोहरा की नज़रों के सामने नहीं रहेगा। मुझे यकीन है कि तब तुम्हारी मोहब्बत का वार एक न एक दिन कारगर ज़रूर साबित होगा। ज़ोहरा तुम्हारे पागलपन के सामने ज़्यादा दिन तक मुज़ाहमत नहीं कर पाएगी। तुम सिर्फ इंतज़ार करो सहर। जल्दबाजी में कोई कदम ना उठाना मेरी जान। हम सब तुमसे बेहद प्यार करते हैं। बोलते बोलते काशिफ की आवाज़ कुछ भरासी गई। वो ऐसा ही था, जज्बाती सा। मैंने माहौल बदलने के लिए बात बदली। खुदा के लिए ये रोने धोने का फरीज़ा तुम मम्मा के लिए ही छोड़ दो। खबरदार, जो तुमने मेरी दूसरी माँ बनने की कोशिश की। अरे यार, तुम लोग समझने की कोशिश क्यों नहीं करते? मुझे सुल्तान बाबा ने एक चैलेंज दिया है और मैं सिर्फ इस कसौटी पर पूरा उतरना चाहता हूँ। और शायद तुम भूल रहे हो, ऐसे चैलेंज हम रोज़ाना एक दूसरे को दिया करते थे। याद है तुम्हें, पिछले साल ही हमने चोलिस्तान के सहरा में 15 दिन बिना किसी गाइड के रहने की शर्त लगाई थी और आखिर में हम दोनों ही वो शर्त जीते थे। ये भी एक ऐसी ही शर्त है जिसके तहत मुझे चंद दिन दरगाह में रहना होगा। तुम्हारा क्या ख्याल है कि मैं बाकायदा मुजावर बनने के लिए दरगाह जा रहा हूँ? दूसरी जानिब से काशिफ की मशकूक सी आवाज़ सुनाई दी। मैं कैसे मान लूँ कि यह सारा मामला सिर्फ एक शर्त या चैलेंज की हद तक ही रहेगा? मुझे तुम्हारे दीवानेपन से डर लगता है। मेरे मुंह से बेख्तियार एक दूसरा मिसना निकल गया। दीवानों किसी न बात करे तो और क्या दीवाना करे। काशिफ हंस पड़ा। तुम कभी नहीं सुधरोगे सहर। बहरहाल मेरी तशवीश काफ़ी हद तक दूर हो गई है, लेकिन फ़िलहाल मुझे आंटी की तशवीश दूर करनी है। वो और अंकल तुम्हारे इस नए एडवेंचर की वजह से बेहद परेशान हैं। मैंने काशिफ को झाड़ा। ज़्यादा चमचागिरी करने की भी ज़रूरत नहीं है। हो सके तो मम्मा पापा को भी मेरा नुक्ता नज़र इसी तरह समझाने की कोशिश करना जैसे मैंने अभी तुम्हें बताया है। और ख़बरदार, जो अपनी तरफ से ज़रा सी भी कोई अफलातूनी झाड़ने की कोशिश की तो। काशिफ ने हंसते हुए फ़ोन रख दिया। मैंने काशिफ को तो किसी न किसी तौर पर समझा दिया था, लेकिन मैं भी ये अच्छी तरह जानता था कि अपने वालिदैन को समझाना किस कदर मुश्किल मरहला होगा। उस रात न जाने क्यों मुझे एनी बहुत टूट कर याद आई। वो भी तो मेरे लिए इसी आग में जलती रही थी जिसमें मैं आज ज़ोहरा के लिए जल रहा था। मुझे याद आया कि कनाडा का स्कॉलरशिप लेने से पहले वो दरगाह की सीढ़ियों पर मुझसे आखिरी बार मिली थी, तो किस कदर किरची किरची थी वो। मैं उस वक्त उसके जज्बे की काट को महसूस नहीं कर पाया था, लेकिन आज जब खुद मेरे ऊपर क़यामत गुजर रही थी तो मुझे उसकी हर बात याद आ रही थी। मैं जानता था कि वो कभी मुझे बद्दुआ नहीं दे सकती थी, लेकिन शायद कभी कभी खुदा जज्बों को भी दुआ या बद्दुआ देने का इख्तियार दे देता है। और शायद आज मेरी इस हालत के पीछे भी एनी के किसी ऐसे ही जज्बे की बद्दुआ का अमल दखल था। कोई ऐसा जज्बा जिसके आप गिनने को मेरी लापरवाही से ठेस लगी होगी। अगली सुबह बेहद बोझल थी। नाश्ते की मेज़ पर मम्मा की आंखें साफ चुगली खा रही थीं कि वो रात भर सो नहीं पाई। पापा भी चुपचाप से थे और फिर बाला आखिर उन्होंने ही खामोशी तोड़ी। सहर बेटा, तुम्हारी मामा तुम्हारे इस फैसले से बेहद डिस्टर्ब हैं। मैं तो कहता हूँ बेटा, इस बुजुर्ग की बात को इतना सीरियस लेने की ज़रूरत नहीं है।
میں نے ابھی ہمت نہیں ہاری ہے۔ ہم ایک بار پھر زہرا کا رشتہ لے کر جائیں گے اور مجھے امید ہے کہ جلد یا بدیر ہم انہیں منا ہی لیں گے، اور اس کے لیے تمہیں کسی بھی شرط وغیرہ کے چکر میں پڑنے کی قطعاً کوئی ضرورت نہیں ہے۔ میری توقع کے مطابق کاشف نے بہت تفصیل سے ماما پاپا سے بات کی تھی۔ کیوں پاپا، کہیں آپ دونوں کو یہ ڈر تو نہیں لگ رہا کہ اس درگاہ میں رہتے رہتے کہیں میرا من بھی مذہب کی طرف متوجہ نہ ہو جائے؟ اور فرض کریں اگر ایسا ہو بھی گیا تو اس میں برا ہی کیا ہے؟ مجھے تو یہ سودا دونوں طرف سے فائدے کا ہی لگتا ہے۔ آخر ہم سب مذہب سے اس قدر خوفزدہ کیوں رہتے ہیں؟ یہ کیا آسیب ہے جس کا ڈر ساری زندگی ہمارے ارد گرد بھٹکتا رہتا ہے اور ہم تمام عمر اس سے بھاگتے ہی رہتے ہیں؟ کیوں ایک بار رک کر پلٹ کر اس چیز کا سامنا نہیں کر لیتے؟ آخر مذہب ہم سے ہمارا کیا چھین لے گا؟ ماما اور پاپا نے آج تک کبھی میرے منہ سے اس قسم کی باتیں نہیں سنی تھیں۔ وہ دونوں ہی حیرت زدہ سے بیٹھے تھے۔ پاپا نے ایک لمبی سی سانس لی۔ ہاں، شاید ہم خوف زدہ ہیں ہر اس چیز سے جو تمہیں ہم سے دور لے جا سکتی ہو، پھر چاہے وہ مذہب ہی کیوں نہ ہو۔ اور اکلوتی اولاد کے ماں باپ ہونے کے ناطے یہ خوف ہمارا حق ہے، اور یہ حق ہم سے ہمارا مذہب بھی نہیں چھینتا۔ شاید اسی لیے اس بزرگ نے تمہیں بھی یہ حق یاد دلایا تھا۔ ماما بولیں تو ان کی آواز کچھ بھرائی ہوئی تھی۔ اور پھر بیٹا، یہ تو پاگل پن ہے کہ صرف ایک لڑکی کے حصول کے لیے تم دنیا کے باقی سبھی رشتوں کو بھلا دو۔ کیا ہم تمہارے کچھ نہیں لگتے؟ آپ دونوں میرے لیے دنیا کی ہر چیز سے بڑھ کر ہو، لیکن میری روح کے دھاگے قدرت نے اس لڑکی سے باندھ دیے ہیں ماما۔ میرا دل اس کے بغیر گھٹتا ہے۔ اگر یہ ناانصافی ہے تو یقین کرے کہ میرا اس میں کوئی قصور نہیں ہے۔ سارا قصور اس جذبے کا ہے، جس جذبے کی شدت کا جس نے میری روح کو اس کا قیدی بنا دیا ہے۔ آپ بتائیں میں کیا کروں، کہاں جاؤں؟ وہ دونوں ہی چپ چاپ لاجواب سے بیٹھے رہے۔ اتنے میں ڈاکٹر یزدانی کا فون آ گیا۔ انہوں نے مجھ سے بات کر کے اپنے کلینک آنے کا کہا۔ شاید کچھ مزید ٹیسٹ وغیرہ کرنا چاہتے تھے۔ پہلے تو میں نے ٹالنا چاہا، پھر ماما اور پاپا کا موڈ دیکھ کر حامی بھر لی۔ پاپا نے ڈرائیور کو گاڑی نکالنے کا کہا اور ہم سبھی ڈاکٹر کے کلینک چل پڑے، جہاں سے کافی دیر بعد ہماری واپسی ہوئی۔ واپسی پر سارے راستے ماما پاپا سے میری بحث جاری رہی اور وہ دونوں کسی صورت مجھے اجازت دینے پر راضی نہیں تھے۔ ماما تو باقاعدہ رو رہی تھی۔ سحر، تم ہوش میں تو ہو؟ اتنا پڑھ لکھ کر تم اس درگاہ کی نوکری پر لگ جاؤ گے، لوگ کیا کہیں گے؟ آپ کو لوگوں کی فکر ہے یا اپنے بیٹے کی؟ اور پھر مجھے ویسے بھی تو ماسٹرز کے لیے انگلینڈ جانا ہی تھا۔ آپ یہی سمجھیے گا کہ میں اعلیٰ تعلیم کے لیے گھر سے باہر ہوں، بلکہ وہاں سے تو ویکینڈ اور عید وغیرہ پر گھر آنا بھی ناممکن تھا، جبکہ یہاں سے میں آسانی سے آپ سے ملنے آ سکتا ہوں۔ آپ کو میری دوری محسوس بھی نہیں ہوگی۔ کمان سحر، اب پاپا کی باری تھی۔ انگلینڈ سے ماسٹرز کرنے اور ایک درگاہ کا متولی بن کر رہنے میں بہت فرق ہے۔ ہم تمہیں مولوی نہیں MBA بنانا چاہتے ہیں۔ گھر میں بھی یہی بحث جاری رہی۔ دنیا کے سبھی والدین یہ کیوں چاہتے ہیں کہ ان کا بیٹا پڑھ لکھ کر ڈاکٹر، انجینئر یا پائلٹ ہی بنے؟ میں وہاں مولوی بننے نہیں جا رہا تھا، کیونکہ شاید لغت میں یہ لفظ جن کے لیے موجود ہے وہ بہت باعلم اور بڑے لوگ ہوتے ہیں۔ میں تو صرف اپنی غرض کے لیے یہ راستہ اختیار کر رہا ہوں۔ لیکن سوچنے کی یہ بات ہے کہ دنیا کا کوئی بھی والدین اپنی مرضی سے اپنے کسی ایک بچے کو بھی دین کی راہ پر کیوں نہیں ڈالتے؟ آپ کے ذہن میں مولوی کا جو تاثر ہے وہ بھی کسی ایسے انسان ہی کا ہے جو زندگی میں اور کچھ نہیں کر پاتا تو اس نے یہی کام بطور پیشہ اختیار کر لیا۔ پھر ہمیں گلہ کس بات کا ہے؟ جب ہم اپنی اولاد ہی کو اس راستے پر چلنے کی اجازت نہیں دیتے تو پھر جو اس خدمت میں مشغول ہیں ان کی کم علمی پر پتھر اچھالنے کا بھلا ہمیں کوئی حق ہے؟ پاپا زچ ہو گئے۔ لیکن ہماری سوسائٹی اسے قبول نہیں کر پائے گی۔ سوسائٹی کے قانون ہم خود بناتے ہیں پاپا۔ آپ نے ساری عمر میں اتنا کما لیا ہے کہ اگر آپ کی اگلی 7 نسلیں بھی بیٹھ کر کھاتی رہیں تو یہ دولت ختم نہیں ہوگی۔ لیکن مجھے اپنے آپ کو پانے کا موقع شاید یہ زندگی دوبارہ کبھی نہ دے۔ مجھے اس راہ پر چلنے دیں۔ اگر یہی میرا مقدر ہے تو مجھے اسے جھیلنے دیں۔ آپ جانتے ہیں کہ اگر میں اس گھر میں قید رہا تو میری روح ہمیشہ کے لیے 2 ٹکڑوں میں تقسیم ہو جائے گی۔ مجھے اپنے دل و دماغ کی جنگ لڑنے دیں۔ جیت دل کی ہو چاہے دماغ کی، اصل فاتح آپ کا بیٹا ہی ہوگا۔ میں ماما پاپا کو شش و پنج میں چھوڑ کر اپنے کمرے میں چلا آیا۔ ساری رات ماما اور پاپا کے زور زور سے بولنے کی آوازیں آتی رہی، لیکن میں جانتا تھا کہ میری حالت کے پیش نظر پاپا آخر کار ماما کو منا ہی لیں گے، اور پھر یہی ہوا۔ صبح جب میں ناشتے کی میز پر پہنچا تو ماما کی آنکھیں سوجی ہوئی تھیں۔ شاید وہ رات بھر روتی رہی تھیں۔ میں نے ان کا دل بہلانے کے لیے بات شروع کی۔ آپ جانتی ہیں کہ اگر آپ یوں ہی روتی رہیں گی تو میں نہیں جا پاؤں گا۔ سلطان بابا کی لگائی ہوئی شرط کا فائدہ اٹھا رہی ہیں کیا؟ ان کی ہونٹوں پر دھیمی سی مسکراہٹ ابھری۔ بہت ضدی ہو سحر، لیکن ایک وعدہ کرنا ہوگا کہ ہر ہفتے گھر آؤ گے اور ہمارا بھی جب کبھی دل چاہے گا ہم تم سے ملنے وہاں آ سکیں گے۔ خدا کرے تمہارا یہ جنون جلد ختم ہو۔ مجھے تمہاری بہت فکر رہے گی۔ اور پھر ماما پاپا کی ایسی بہت سی فکروں اور ان دونوں کی بھیگی پلکوں کے سائے میں گھر سے رخصت ہو گیا۔ وہ دونوں مجھے درگاہ تک چھوڑنے کے لیے آنا چاہتے تھے، لیکن میں نے بڑی مشکل سے انہیں گھر ہی میں روک دیا۔ میں جانتا تھا کہ ماما کا دل بہت نازک ہے اور وہ بہت زیادہ دیر تک اپنے فیصلے پر قائم نہیں رہ پائیں گی۔ سلطان بابا کی شرط کے مطابق میں گھر سے خالی ہاتھ ہی نکلا تھا۔ درگاہ کے صحن میں قدم رکھا تو سلطان بابا اور عبداللہ کو سفر کے لیے تیار پایا۔ سلطان بابا نے غور سے مجھے دیکھا۔ ہاں میاں، اپنے والدین کی اجازت سے آئے ہو نا؟ جی ہاں، بڑی مشکل سے اجازت ملی ہے، لیکن آ گیا ہوں۔ عبداللہ مسکرایا۔ میں جانتا تھا تم ضرور آؤ گے،
आओ मैं तुम्हें कुछ ज़रूरी बातें समझा दूँ। अब्दुल्ला ने कुछ ही देर में मुझे तमाम मालूमात से आगाह कर दिया और फिर इतने में उनके जाने का वक्त भी हो गया। सुल्तान बाबा जाते जाते रुके और मेरे कंधे पर हाथ रखकर बोले, पहला पड़ाव तो तुमने कामयाबी से तय कर लिया है। साबित कदम रहे तो अपनी मुराद भी पालोगे एक दिन। जीते रहो। अब्दुल्ला ने जाते हुए मुझे ज़ोर से गले लगा लिया। मैंने उसका हाथ थामकर कहा, सच तो यह है कि मैं अंदर से अब तक 2 हिस्सों में बटा हुआ हूँ। दुआ करना कि मैं ये जिम्मेदारी ठीक तरह से सरअंजाम दूँ, कहीं मेरे कदम न लड़खड़ा जाएं। अब्दुल्ला ने मेरा हाथ ज़ोर से थाम लिया और मुस्कुराकर बोला, गिरते हैं शहसवार ही मैदान जंग में। फिर आगे बढ़ते बढ़ते उसे जैसे कोई ज़रूरी बात याद आ गई। उसने जल्दी से अपने कुर्ते की जेब से एक पर्ची निकाली और मेरे हाथ में थमा दी। मैं एक ज़रूरी बात तो तुम्हें बताना ही भूल गया था। सुल्तान बाबा ने तुम्हारा अपना नाम रख दिया है, वैसे ही जैसे मेरा रखा गया था जब मैं यहाँ पर आया था। इस पर्ची पर लिखा है, हमारे जाने के बाद देख लेना, लोग अब तुम्हें इस नाम से पुकारेंगे यहाँ। ये एक नई हैरत थी मेरे लिए। क्या ये तुम क्या कह रहे हो? क्या यहाँ आने से पहले तुम्हारा कुछ और नाम था? क्या नाम था तुम्हारा? अदनान। आमर अदनान था नाम मेरा, पहले मेरा। अच्छा अब चलो, सुल्तान बाबा बहुत देर से दरवाजे पर खड़े हैं। नई जगह पर पहुंचकर खत लिखूंगा। अपना ख्याल रखना। फी अमानिल्लाह। अब्दुल्ला मुझे गले लगाकर आगे बढ़ गया और मैं जाने कितनी देर हैरत में डूबा गुमसुम वहाँ खड़ा रहा। ढलते सूरज की डूबती किरणों में दूर नीचे साहल के आखिरी किनारे पर मैंने अब्दुल्ला और सुल्तान बाबा के हवेले को आखिरी बार ओझल होते हुए देखा। तब ये अचानक मुझे अपने हाथ में पकड़ी कागज़ की उस पर्ची का ख्याल आया जो जाते वक्त अब्दुल्ला मुझे दे गया था। कुछ अजीब सी कैफियत में लरजते हाथों से वो पर्ची खोली। पर्ची पर लिखा हुआ नाम मेरी हथेली से पसीने से भीगकर फैलने लगा। मेरे जहन में जैसे एक साथ ही कई झकड़ चलने लगे। पर्ची पर अपना नया नाम देखकर मेरे कदम लड़खड़ा से गए। मेरा नया नाम था अब्दुल्ला।